हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे टीपू सुल्तान की, जिन्हें शेर मैसूर के नाम से जाना जाता है। वो एक अजीम हुक्मरान, बहादुर मुजाहिद और जदीद ख़यालात के हामिल रहनुमा थे, जिन्होंने 18वीं सदी में बरतानवी राज के ख़िलाफ़ बेमिसाल जद्दोजहद की। उनकी इस्लाहात, अस्करी तरक्यात और आज़ादी के लिए लड़ाई ने उन्हें हिंदुस्तान की तारीख़ में एक अजीम मकाम अता किया। आज की इस वीडियो में टीपू सुल्तान की ज़िंदगी, उनकी सियासी व समाजी खिदमात और उनके अजीम मीरास का एक जाम जायज़ा पेश करेंगे। दोस्तों, टीपू सुल्तान, जिनका पूरा नाम सुल्तान फतेह अली खान टीपू था, 20 नवंबर 1750 को मैसूर के शहर दीवान हिली में पैदा हुए। वो अपने वालिद हैदर अली के बड़े बेटे थे, जो मैसूर के एक अजीम फौजी कमांडर और बाद में हुक्मरान बने। टीपू की वालिदा फातिमा बेगम, जिन्हें फ़ख्रुन्निसा भी कहा जाता था, एक नेक दिल और बाहिम्मत खातून थी, जिन्होंने अपने बेटे को दीनी और दुनियावी उलूम की तालीम दी। टीपू ने अपनी इब्तदाई तालीम मैसूर के शाही महल में हासिल की, जहाँ उन्होंने कुरान पाक, हदीस, फ़िक़्ह और अरबी ज़ुबान सीखी। वो फ़ारसी, उर्दू और कन्नड़ ज़ुबानों में भी माहिर थे। इसके अलावा उन्होंने अस्करी तरबियत भी हासिल की, जिसमें तलवारबाजी, घोड़सवारी और बंदूक चलाने की महारत शामिल थी। कम उम्री में ही वो अपने वालिद के साथ जंगी मुहिम्मात में शरीक होने लगे, जिससे उनकी क़यादत की सलाहियतें निखरी। टीपू अपने वालिद हैदर अली से बहुत मुतासिर थे, जिन्होंने मैसूर को एक ताकतवर रियासत बनाया। हैदर अली ने टीपू को ये सिखाया कि एक हुक्मरान का फ़र्ज़ सिर्फ फतवाहत नहीं, बल्कि अपनी रियाया की फ़लाह व बहबूदी भी है। 1782 में जब हैदर अली का इंतकाल हुआ, तो टीपू ने 32 साल की उम्र में मैसूर की गद्दी संभाली और अपने वालिद के मिशन को आगे बढ़ाया। उनकी ये तरबियत उन्हें एक अजीम हुक्मरान और मुजाहिद बनाने में अहम किरदार अदा करने लगी। टीपू सुल्तान ने 1782 से 1799 तक मैसूर की हुक्मरानी की, और इस दौरान उन्होंने अपनी रियासत को एक जदीद और तरक्की याफ्ता सल्तनत बनाने के लिए मुतअद्दिद इस्लाहात मुतारफ़ कराए। उन्होंने अपनी रियाया की फ़लाह व बहबूद को हमेशा तरजीह दी और हिंदू, मुस्लिम और दीगर मज़ाहिब के लोगों के लिए यकसा इंसाफ का निज़ाम कायम किया। उनके हुक्मरानी का सबसे बड़ा कारनामा उनकी समाजी और माशी इस्लाहात थी। टीपू ने ज़राअत को तरक्की देने के लिए नए आबपाशी निज़ाम मुतारफ़ करवाए। उन्होंने नहरें बनवाई और किसानों को जदीद ज़रई एग्रीकल्चरल टूल्स फराहम किए। उन्होंने रेशम की सनत को फ़रोग़ दिया, जिसकी वजह से मैसूर की रेशमी साड़ियाँ दुनिया भर में मशहूर हुई। उन्होंने अपनी रियाया के लिए टैक्सों में नरमी की और गरीबों के लिए खैराती इदारों की सरपरस्ती की। टीपू एक रोशन ख़याल हुक्मरान थे, जिन्होंने तालीम और साइंस को बहुत अहमियत दी। उन्होंने मैसूर में मुतअद्दिद स्कूल और लाइब्रेरियाँ कायम की, जहाँ दीनी और दुनियावी उलूम पढ़ाए जाते थे। वो ख़ुद एक आलिम थे और अपनी डायरियों में अपने ख़यालात लिखते थे। उनकी डायरी सुल्तान के ख्वाबों की ताबीर आज भी उनकी गहराई सोच की अक्कासी करती है। टीपू ने अपनी रियाया के दरमियान मजहबी हम आहंगी को फ़रोग़ दिया। उन्होंने हिंदू मंदिरों की सरपरस्ती की और श्रीरंगपट्टनम में वाक़ श्रीनिवास मंदिर को अतियात दिए। उनकी ये कोशिशें साबित करती है कि वह एक मुनसिफ मिजाज और रवादार हुक्मरान थे, जो अपनी रियाया की खुशहाली के लिए कोशा रहे। टीपू सुल्तान को शेर मैसूर कहा जाता है, और इसकी सबसे बड़ी उनकी अस्करी सलाहियत और जिद्दत पसंदी थी। उन्होंने मैसूर की फ़ौज को एक मुनज़्ज़म और जदीद फ़ौज में तब्दील किया। उन्होंने फ़्रांसीसी माहिरीन से तरबियत ली और अपनी फ़ौज को जदीद हथियारों से लैस किया। टीपू दुनिया के पहले हुक्मरानों में से एक थे, जिन्होंने रॉकेट टेक्नोलॉजी को जंगी मकासद के लिए इस्तेमाल किया। उनके मैसूर रॉकेट्स बरतानवी फ़ौज के लिए एक बड़ा ख़तरा बने, और आज की जदीद रॉकेट टेक्नोलॉजी की बुनियाद उन्हीं रॉकेट्स से मंसूब की जाती है। टीपू ने अपनी बहरिया को भी मजबूत किया और मैसूर के साहिल पर एक ताकतवर नेवी कायम की। उन्होंने अपनी फ़ौज के लिए जदीद तोप खाने बनवाए और श्रीरंगपट्टनम के किले को नाकाबिल तस्खीर बनाया। उनकी अस्करी हिकमत अमली की बदौलत मैसूर की फ़ौज ने मुतअद्दिद जंगों में कामयाबी हासिल की। उन्होंने अपनी फ़ौज को नज़्म व ज़ब्त सिखाया और हर सिपाही को ये पैगाम दिया कि वो अपनी सरजमीन की हिफाजत के लिए लड़ते रहे। टीपू ने अपनी फ़ौज के लिए एक मुनफरिद अस्करी लिबास मुतारफ़ करवाया, जिस पर शेर का निशान था, जो उनकी बहादुरी और इज़्ज़त की अलामत थी। उनके जंगी नारे और खुतबात ने उनकी फ़ौज में एक नया जोश पैदा किया
ان کا مشہور قول اور اسٹیٹمنٹ ہے کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سال کی زندگی سے بہتر ہے۔ یہ قول ان کی بہادری اور آزادی کے جذبے کی عکاسی کرتی ہے۔ ٹیپو سلطان کی سب سے بڑی خدمت ان کے برطانوی راج کے خلاف جدوجہد تھی۔ وہ ہندوستان کے پہلے حکمرانوں میں سے ایک تھے جنہوں نے برطانوی استعمار کے خلاف منظم جنگ لڑی۔ انہوں نے 4 اینگلو میسور جنگوں میں حصہ لیا، جن میں سے دوسرے اینگلو میسور جنگ میں انہوں نے برطانوی فوج کو زبردست شکست دی۔ اس جنگ میں انہوں نے اپنی عسکری حکمت عملی اور راکٹ ٹیکنالوجی کا بھرپور استعمال کیا۔ ٹیپو نہ صرف اپنی فوج کو مضبوط کیا بلکہ دیگر ہندوستانی ریاستوں جیسے کہ مراٹھوں اور نظام حیدرآباد کے ساتھ اتحاد بنانے کی کوشش کی۔ انہوں نے فرانس کے نیپولین بوناپارٹ سے بھی رابطہ کیا تاکہ برطانوی راج کے خلاف مشترکہ حکمت عملی بنایا جا سکے۔ ان کے خطوط جو فرانسیسی زبان میں لکھے گئے آج بھی ان کے عالمی سوچ کی عکاسی کرتا ہے۔ ٹیپو کی جد و جہد صرف فوجی نہیں بلکہ نظریاتی بھی تھی۔ انہوں نے اپنی رعایا کو یہ پیغام دیا کہ آزادی ان کا بنیادی حق ہے۔ انہوں نے اپنی تحریروں میں کہا کہ ہم اپنی سرزمین کی حفاظت اپنی جانوں سے کریں گے کیونکہ یہ ہمارا ایمان اور ہماری عزت ہے۔ یہ ان کی جد و جہد ہندوستان کی آزادی کی تحریک کے لیے ایک عظیم تحریک بنی۔ ٹیپو سلطان کے پیغامات آج بھی عالم اسلام اور ہندوستان کے لیے مشعل راہ ہے۔ انہوں نے ہمیشہ ایمان، اتحاد اور آزادی پر زور دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ایک مومن کی طاقت اس کے ایمان میں ہے اور ایک قوم کی عزت اس کی آزادی میں ہے۔ انہوں نے اپنی رعایا کو سکھایا کہ وہ اپنی دینی اور قومی شناخت پر فخر کرے۔ ٹیپو نے اسلامی اقدار کو اپنی حکمرانی کا حصہ بنایا۔ انہوں نے مساجد کی سرپرستی کی، قرآن پاک کے نسخوں کی اشاعت کی۔ ان کے ڈائریوں میں متعدد دعائیں اور آیات درج ہیں جو ان کی دینی وابستگی کی عکاسی کرتی ہے۔ انہوں نے اپنی فوج کے لیے اسلامی جنگی نعرے متعارف کروائے جو ان کے سپاہیوں میں دینی جوش پیدا کرتے تھے۔ ٹیپو نے ہندوستان کے اتحاد کی اہمیت پر بھی زور دیا۔ انہوں نے ہندو اور مسلم رعایا کو ایک ساتھ مل کر لڑنے کی ترغیب دی۔ ان کا یہ پیغام کہ ہم سب ہندوستانی ہیں اور ہماری آزادی ہمارا مشترکہ مقصد ہے، آج بھی ہندوستان کی تاریخ آزادی کے روح کی عکاسی کرتا ہے۔ ٹیپو سلطان 4 مئی 1799 کو سری رنگا پٹنم کی جنگ میں شہید ہوئے، لیکن ان کی میراث آج بھی زندہ ہے۔ وہ ہندوستان کے پہلے مجاہد آزادی کے طور پر جانے جاتے ہیں جنہوں نے برطانوی راج کے خلاف بہادری سے لڑائی لڑی۔ ان کی جد و جہد نے بعد کی تاریخ آزادی کے رہنماؤں جیسے مہاتما گاندھی اور بھگت سنگھ کو متاثر کیا۔ ان کے نام پر ہندوستان اور پاکستان میں متعدد یادگاریں ہیں۔ ٹیپو ایکسپریس ایک مشہور ٹرین ان کی یاد میں چلتی ہے۔ سری رنگا پٹنم اور بنگلور میں ان کے مجسمے اور عجائب گھر ان کی عظمت کی عکاسی کرتے ہیں۔ ان کی راکٹ ٹیکنالوجی نے جدید خلائی تحقیق کے لیے ایک بنیاد فراہم کی اور آج بھی ناسا اور دیگر خلائی اداروں میں ان کے راکٹس کی نقول موجود ہیں۔ ٹیپو کی زندگی نے ہمیں یہ سکھایا کہ ایک سچا رہنما وہ ہے جو اپنی رعایا کی فلاح اور اپنی سرزمین کی آزادی کے لیے اپنی جان تک قربان کر دے۔ ان کے عظیم میراث ہندوستان اور عالم اسلام کے لیے ایک عظیم تحریک ہے۔ دوستو، ٹیپو سلطان کی زندگی ہمیں بہادری، ایمان اور جد و جہد کی اہمیت سکھاتی ہے۔ انہوں نے ہمیں دکھایا کہ ایک سچا رہنما اپنی قوم کی آزادی اور عزت کے لیے ہر قربانی دینے کو تیار ہوتا ہے۔ آج ہم سب کو ان کے نقش قدم پر چل کر اپنی قوم اور دینی شناخت کو مضبوط کرنا چاہیے، اپنے وطن کی ترقی کے لیے کام کرنا چاہیے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو برائے کرم اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ کمنٹس میں بتائیں کہ ٹیپو سلطان کی کہانی نے آپ کو کس طرح متاثر کیا۔ کیا آپ ایسی دیگر تاریخی شخصیات کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں؟ ہمیں بتائیں، ہم اگلی ویڈیو میں ایسی ایک اور کہانی لے کر آئیں گے۔